दो। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज जर्मनी में 10वां रोज़ा है और आज यहाँ 12 अप्रैल 2022 सुबह सुबह फजर की नमाज से कबल के मनाजर मोटरवे के ऊपर आप देख रहे हैं। आपने वीडियो के आगाज़ में देखा कि एक वो डंडा जिसको जो रोकता है, यानी रास्ता जिस तरह गेट के अंदर दाखिल होना हो तो गेट बंद होता है और खुलता है, तो वो पहले सबसे वो खुला। उसके बाद आपने देखा कि रेड इशारे जो रेड जिसको आप अम्पल हम जर्मन में कहते हैं और इंग्लिश में उसको मेरा ख्याल है क्या कहते हैं, अम्पल जर्मन लफ्ज़ है, लेकिन इंग्लिश में उसको रेड इशारा कह लें, उर्दू में कह लें इशारा। ये वाले जो मनाजर पहले वो रेड था, इंतज़ार किया, फिर वो ग्रीन हुआ, फिर हम निकले। इंसानी ज़िंदगी जो पूरा साल 12 महीने जो चलती है, इसके अंदर भी बिल्कुल इसी तरह जो बाकी 11 माह हैं साल के, उसके अंदर जो रुकावटें हैं, नेकियों का जो एक जज्बा होता है नेकियों, उसके अंदर बहुत सारी रुकावटें होती हैं। दुनियादारी के अंदर इंसान मगन होता है और जन्नत की तरफ सफ़र जो है वो मुश्किल नज़र आता है। इंसान माल के पीछे भागता है और उस माल के पीछे भागते हुए इस तरह की कई जो उसके अंदर कमज़ोरियां हैं वो बढ़ जाती हैं। जिस तरह ये रुकावटें इशारों की शक्ल में जब इंसान चलने लगता है, रेड हो जाता है इशारा, रुकना पड़ता है, वेट करना पड़ता है, फिर जब ग्रीन होता है, तो इंसानी ज़िंदगी के अंदर ऐसे ही जो महीने हैं इनके अंदर तो रेड इशारे ज़्यादा मिलते हैं क्योंकि उसकी तवज्जो नहीं पैदा होती। लेकिन जब ग्रीन हो जाता है तो फिर उसके बाद इंसान चल पड़ता है। नेकी के लिए भी बिल्कुल ऐसे ही है। जब उसको अच्छे साथी मिलते हैं, अच्छे दोस्त मिलते हैं, अच्छा माहौल मिलता है, अच्छी तरगीब मिलती है, किसी की तरफ से वाज मिलता है, तो इंसान वो ग्रीन इशारे की तरह चल पड़ता है। फिर उसके बाद आपने देखा चंद इशारे खुलने के बाद बाज तो खुलते चले गए और फिर हम जब मोटरवे पे चढ़े फिर यहाँ कोई इशारा नहीं था। इंसान जितनी मर्जी गाड़ी भगा ले। बिल्कुल रमज़ान का महीना जो बाबरकत महीना है, बिल्कुल ऐसे मोटरवे की तरह है। आप इसके अंदर जितना भी चाहें भाग लें, दौड़ लें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ये बहुत दफ़ा हमने सुना कि वो जब रमज़ान का महीना आता था तो जो सदका व खैरात था वो बिल्कुल ऐसे जैसे बारिश की तरह, बिल्कुल उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा दी, जैसे आंधी चल रही होती है, सदका व खैरात इस तरह हो जाता था। अब यहाँ जर्मनी में या पूरी दुनिया में आप देखें कि जब ये जो महीना रमज़ान का आता है तो हम इसमें कोशिश करते हैं कि एक्स्ट्रा जब जो सुस्तियाँ पूरे साल में रहीं, जो सुस्तियाँ इंसान से होती रहीं, नमाजें टाइम पे ना पढ़ना, मिसाल के तौर पे मस्जिदों की तरफ पिछले 2 साल कोरोना की वजह से रुख कम था, इसी तरह और बाकी कुरान मजीद की तिलावत है, पूरा कुरान जैसे तिलावत करना, ये अल्लाह ताला का महज फजल है। वो जो जिक्र मिलता है, शैतान बांध दिए जाते हैं, उसका अगर अमली नज़ारा देखना हो तो अपनी अपनी ज़िंदगियों में देखें कि आया रमज़ान के महीने में आपका शैतान बांधा गया कि नहीं बांधा गया। जिस बंदे को पूरे साल तौफीक नहीं मिली नमाज पढ़ने की मस्जिद में जाके या घर में, अगर वो रमज़ान में भी उसमें वो तब्दीली पैदा नहीं हुई तो फिर आपके लिए ये जो इशारे हैं जन्नत के, ये रेड ही रेड है, कोई ग्रीन इशारा नहीं है जो बज़ाहिर खुदा के नबी ने बताया या अल्लाह ताला की तालीम। इसी तरह जब आपने अपनी ज़िंदगी में तब्दीली पैदा नहीं की, रमज़ान का महीना आया और आपने उसे फ़ायदा ना उठाया और आप ऐसे ही गुजर गए जैसे पूरे साल के बाकी 11 महीने, तो फिर मेरा ख्याल है हम में से वो शख्स बड़ा बदकिस्मत है,
بہت ہی بدقسمت ہے جس نے رمضان کا مہینہ پایا، اپنے گناہ نہ بخشوا سکا، اس کے لیے وہ اشارے ہمیشہ ریڈ ہی رہے جو جنت میں داخل ہونے کے۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ اس کے لیے جنت کے اشارے کھلتے چلے جائیں۔ السلام علیکم۔ کہ صحابہ سے آپ نے ایک دفعہ پوچھا کہ پہلوان کون ہوتا ہے؟ تو صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، پہلوان وہ ہوتا ہے جو دوسرے کو کشتی میں پچھاڑ دے۔ اگر کشتی ہو دو لوگوں کی تو جو دوسرے کو نیچے گرا لے وہ پہلوان ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اصل پہلوان وہ ہے کہ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، کہ اصل پہلوان تو وہ ہے، اصل بہادر وہ ہے جو جب اس کو غصہ آئے تو وہ اپنے نفس پہ قابو رکھے، یعنی اس غصے کا اظہار نہ کرے، سختی نہ کرے، لڑائی نہ کرے، گالی گلوچ سے کام نہ لے، بلکہ اپنے اس غصے کو دبا دے اور صبر سے کام لے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہے کہ جنگ خیبر کے موقع پہ یہودی جرنیل کے ساتھ آپ کا مقابلہ ہو رہا تھا، سخت لڑائی ہو رہی تھی، وہ بھی اپنی لڑائی کے فن میں ماہر تھا اور کافی دیر تک مقابلہ ہوتا رہا۔ آخر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو گرا لیا اور اس کی چھاتی پر چڑھ گئے اور ارادہ کیا کہ تلوار سے اس کی گردن کاٹ دیں۔ اتنے میں اس یہودی نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے منہ پر تھوک دیا۔ تو حضرت علی اسے چھوڑ کر کھڑے ہو گئے اور کہا کہ اب میں اگر اسے قتل کروں گا تو میرا اس کو قتل کرنا اپنے نفس کے لیے ہوگا، کیونکہ آپ کو اس میں غصہ آیا جب اس نے آپ کے منہ پہ تھوکا۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں اب اس کو قتل نہیں کروں گا کیونکہ بیچ میں میرا نفس آ گیا ہے، اور آپ نے اس لحاظ سے اپنے نفس کو بیچ میں آنے کی وجہ سے صبر کیا اور خدا کی رضا کو ترجیح دی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اپنے حوالے سے آپ نے ایک دفعہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے نفس پر اس طرح قابو دیا ہے، میرے نفس کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح مسلمان بنایا ہے کہ اگر کوئی شخص میرے سامنے بیٹھ کے 1 سال مسلسل مجھے گالیاں دیتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ وہ یہ دیکھے گا کہ اس نے میرے قدموں کو نہیں، وہ میرے قدموں کو نہیں اکھاڑ سکا۔ اس قدر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نفس پہ قابو دیا ہوا تھا، اور آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ صبر کی جو صلاحیت ہے یہ پیدا کی ہوئی تھی۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس اید اللہ تعالیٰ بنصر عزیز فرماتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو کبھی غصہ آیا تو اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر اور اللہ تعالیٰ کے تقدس کی خاطر، اس کے علاوہ کبھی ذاتی معاملات میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غصہ نہیں آیا، اور نہ کبھی آپ نے اپنے ذاتی معاملات کے بارے میں کبھی کسی سے بدلہ لیا۔ پھر ایک موقع پر آپ نے فرمایا کہ ایک نیکی صبر و تحمل ہے، صبر کے نتیجے میں بہت سی برائیوں سے بچا جا سکتا ہے۔ صبر کی کمی کے باعث غلط فہمیاں اور جھگڑے پیدا ہوتے ہیں، اس لحاظ سے ہر احمدی کو صبر اختیار کرنا چاہیے، دل خراش باتوں کو برداشت کرے۔ اس پالیسی کے نتیجے میں بہت سے جھگڑوں کا حل ہو سکتا ہے۔ فیملی تنازعات خواہ و خاوند اور بیوی کے درمیان ہوں
या भाइयों के दरमियान हो, ये सब बचगाना तनाज़ात होते हैं। दुनिया भर में एक तूफान बेतमीज़ी है, कत्ले आम हो रहा है और कौमें दूसरी कौम पर हमला हो रही है। ये सब कुछ बेसब्री का ही नतीजा है। दुनिया तबाही के रहने पर है। अहमदियों को दुनिया को बचाना होगा। इस लिहाज से सब्र और बर्दाश्त की आदत को इस अंदाज में इख्तियार करना होगा कि हर अहमदी हर मैदान में सब्र और बर्दाश्त का नमूना बन जाए। अल्लाह ताला हमें ये खुद अपनाने की